अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुखसाना अल्मास सक्से बुलान के पैनल से। साथियों, हमारा सिलसिला है मेरी कहानी मेरी ज़बानी। तो साथियों, अब हम कोयटा से निकले करक, करक से निकले अब हम कोहाट। कोहाट और करक के दरमियान 40 मिनट का फ़ासला है। कोहाट बहुत बड़ी छावनी है, बहुत खूबसूरत जगह है। तो साथियों, पीटीसीएल की तरफ से, क्योंकि वहीद वहाँ रेवेन्यू में पीटीसीएल में मुलाज़िम था, कोयटा से ट्रांसफ़र हुई थी कोहाट। तो वहाँ उसे क्वार्टर मिल गया 2 कमरों का। तो साथियों, अभी हम वहाँ कुछ दिन भी नहीं गुज़ारे थे, तो हमें अंदाज़ा हो गया। वहीद ने अपना मज़ीद रूप दिखाना शुरू किया। लेकिन उस पे बात करना इस वक़्त ज़रूरी नहीं है। साथ ही छोटी नंद जो है हनी, उसने भी आकर डेरा डाल दिया। उन्होंने दिल में कहा कि ये असामी इतनी आसानी से हम किधर ज़िंदा सलामत किधर जाने देते हैं। और उसने वहाँ आकर भी झगड़ा करना और शोर करना और अपना आप दिखाना शुरू किया। साथियों, लेकिन इस दौरान एक अच्छी बात ये हुई कि कोहाट में वहीद के जो सगी मामी है, उस उनको उनका नाम है अम्मी जान की बहन, मेहरुनिसा आपा जी की बहन। जो मेहरुनिसा आपा जी जो है, वो उनके भाई, ठीक है? ये बहन है मेहरुनिसा आपा जी, भाई ये यासीन मामा गुल हम उन्हें कहते हैं, यासीन मामा गुल। तो उनकी बेटी फ़ातिमा एडवोकेट, कोहाट की मशहूर एडवोकेट हैं। उनके घर में हमारा डेरा हो गया, क्योंकि वो लोग बहुत अच्छे थे, मेरा बहुत ख़्याल रखते थे। और वहीद के भी मज़े हो गए, क्योंकि वहाँ खाने का भी बोझ नहीं था, क्योंकि वो ही उठा रहे थे और इसकी कोशिश होती थी। बाय नेचर ये बहुत कंजूस था और ज़िम्मेदारियों से बचने वाला था। ये ज़िम्मेदारियों से हमेशा से तंग तंग था। ये किसी किस्म की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठाना चाहता था। तो साथियों, अब हम मिले फ़ातिमा से। फ़ातिमा बहुत खूबसूरत लड़की थी, इंतहाई नफ़ीस लड़की। और ये घराना इतना मिसाली और इतने प्यार करने वाले अच्छे लोग हैं। साथियों, आने वाली किस्तों में जब आप मुझसे सवाल करेंगे, कमेंट्स पे बात करेंगे, मुझे आप याद दिलाएँगे, तो मैं इस घराने का तारुफ़ करवाऊँगी कि कितने अच्छे लोग थे, इन्होंने बच्चों की कैसी तालीम और तरबियत की और आज बच्चे कहाँ-कहाँ हैं और हमें इनसे क्या सबक मिलता है। तो साथियों, वो मुझे बिठाकर कहती समझाती थी कि देखें, ये लोग तो जो हैं सो हैं। मैं चाहती हूँ कि आप वो बहू साबित हों कि इनको बता दें कि कैसे कैसे किसी बहू पर या किसी लड़की पर ज़ुल्म किया जाता है। अभी तक साथियों, मेरा ख़्याल है मुझे उन चीज़ों का नहीं पता था, उन हक़ाइक़ का जो ये लड़की बताना चाह रही थी, क्योंकि मैं इस तरह सोच समझ नहीं रखती थी, गौर-व-फ़िक्र नहीं करती थी। बहरहाल इनके साथ अच्छे ताल्लुकात थे, ये भी हमारे घर आते थे, हम इनके घर जाते थे। और फिर साथियों, एक दिन वहीद ने मामी से कहा कि मामी, मेरी बीवी जो है ठीक नहीं है, बीमार है, मुझे कोई आप बताएँ कि क्या किया जाए, किस डॉक्टर के पास ले जाऊँ? उन्होंने कुछ थोड़ा-सा बस इतनी दिलचस्पी नहीं ली और उन्होंने कहा मैं क्या कह सकती हूँ? हालाँकि वो एक शहर है, डॉक्टरों की कमी नहीं है, लेकिन मुझे मालूम नहीं सच क्या है और झूठ क्या है। ये तो वहीद ने मुझे बताया कि मामी कहती है कि मैं तो सँभाल नहीं सकती, न मुझे अंदाज़ा नहीं है। इस तरीके से ये एक बहाना बन गया, हम वापिस करक आ गए। करक से मैं इस कदर खौफ़ज़दा थी साथियों कि मैं बता नहीं सकती। मैं उनकी खौफ़नाक बातें, उनके ताने, उनकी गंदी-गंदी फ़ाहिश बातें उन औरतों की, मैं बहुत डरती थी और अम्मी जान से सबसे ज़्यादा डरती थी मैं। लेकिन अब वहीद ने यहाँ फिर झूठ बोला। उसने कहा करक में मेरी चाची रहती है, वहाँ जगह-जगह डॉक्टर हैं और आपका वहाँ बहुत अच्छा इलाज होगा। साथियों, मैंने तो करक देखा ही नहीं था, मैंने तो सिर्फ़ इनका घर देखा था। तो जब हम लोग करक पहुँचे, तो चाची के घर जब हम गए, तो वो एक छोटा-सा तंग-सा घर था, बहुत गरीब लोग थे, लेकिन इंतहाई दीनदार और नेक लोग थे साथियों। वहाँ फिर मुझे छोड़ दिया वहीद ने उन्हीं की रोटी पर, उन्हीं के खाने पर। वो हालाँकि खुद गरीब लोग थे और ये एक दफ़ा फिर अपनी ड्यूटी पर बाहर चला जाता। तो इस तरीके से, क्योंकि गाँव में आपको पता है कि बातें बहुत मशहूर होती हैं, तो वहाँ फिर अब्बा जी भी आ गए और सब ख़ानदान वाले लोग वहाँ इकट्ठे हो गए और उन्होंने कहा कि सुलह-सफ़ाई करते हैं, लड़की को वापस अपने घर लेके जाते हैं। इस तरीके से साथियों,
میں واپس مجھے کرک لے آئے، کرک میں اپنے گھر واپس لے آئے، لیکن آپ سوچیں کہ دلوں میں کس قدر آگ بھری ہوئی تھی، کتنا غصہ بھرا ہوا تھا، کتنے وہ آگ بگولا تھے، کیونکہ یہ چچی جو تھی یہ میری ساس کی دیورانی لگتی تھی، اور وہ اپنی دیورانیوں، جٹھانیوں اور اپنے سسرال والوں سے محبت نہیں کرتی تھی، وہ ان کو حقارت آمیز نظروں سے دیکھتی تھی، وہ ہمیشہ ان کا مذاق اڑاتی تھی، ان کو تو ابا جی چھپ کر چائے پلواتا تھا، وہ بھی میرے کمرے میں لا کر۔ اب اجازت نہیں تھی دیوروں کو کہ وہ ان کو چائے پیش کی جائے، امی جان کا اتنا روب تھا، اتنا دبدبا تھا۔ تو بہرحال اب جب ہم واپس آ گئے تو سمجھے ساتھیوں کہ شامت اعمال کہہ لیں سے یا جو بھی، تو امی جان کے رویے میں بہت سختی تھی۔ جب جرگہ بیٹھا تو امی جان کے الفاظ ہیں جو کہ وہاں امی جان کے اپنے سگے بھائی ڈاکٹر محمد صدیق، چلڈرن اسپیشلسٹ کرک، جو آج بھی حیات ہیں، بہت اچھے بندے ہیں، انہوں نے میرے سر پہ سٹینڈ لیا، بات کی، تو انہیں کہا ان کی بہن نے کہ اس لڑکی کو بکری کے ساتھ باندھ دو، بکریوں کے ساتھ، جانوروں کے ساتھ باندھ دو۔ ساتھیوں، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اپنی بہوؤں کو انتہائی گھٹیا، کمزور، حقیر اور جانوروں کی مانند ہی سمجھتی تھی، اس کی خیالات ہی ایسے تھے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن ساتھیوں، وقت ہے، گزرتا ہے، اچھا ہو یا برا رکتا نہیں ہے۔ اب چلتے ہیں ہم آگے۔ اب کہتے ہیں نا کہ جہاں مشکل ہو وہاں آسانی بھی ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ خوشی بھی ہوتی ہے، اور خوشی کے سہارے انسان جی لیتا ہے۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ نے بیٹے کی نعمت سے نواز دیا، ایک کمزور سی کانگڑی سی لڑکی جو غموں اور دکھوں کی چادر لپیٹے ہوئے، اسے اتنا سرخ و سفید، اتنا صحت مند بچہ کہ سب لوگ حیران تھے۔ لیکن ساتھیوں، اس بچے کی آمد پہ گھر آنا خوش ہونے کے بجائے گھر کا ایسا سما تھا جیسے خدا نہ کرے کوئی واقعہ ہو گیا ہے، کوئی دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی ساتھیوں، اس کی وجہ بھی وہ بڑی نند تھی، اور بڑی نند کا گھرانہ تھا، کیونکہ اسے اوپر تلے بیٹیاں ہو رہی تھیں، اور اس کا میاں حضرت نبی لگاتار یہ ڈراوا دیتا تھا کہ میں دوسری شادی کر لوں گا، اور یہاں اور سعید سے وہ نفرت کرتا تھا۔ ساتھی آپ کو بتاتی چلوں کہ وحید جس کا نام سعید، جس کا نام ہم نے وحید رکھا ہے، اس سے اس کے بہنوئی نفرت کرتے تھے۔ شاید اس کی زبان کی وجہ سے، اس کی زبان کڑوی تھی، وہ لوگوں کا مذاق اڑاتا تھا، کوئی وجہ تو تھی۔ تو ساتھیوں، اب تو ان کے گھر میں تو ایسا اداسی پھیل گئی نند کے گھر میں کہ بھئی وحید کے بیٹا ہو گیا، او ہو، بس ساتھیوں نہ پوچھے، جس دن وہ بچہ پیدا ہوا، عورتوں نے جو گھر کی تھی انہوں نے نہلانے سے انکار کر دیا۔ جولائی کا مہینہ تھا، اس سے بھی دانے نکل آئے، میرے بھی ہاتھوں پر موٹے موٹے پکے ہوئے دانے پیپ والے نکل آئے۔ کوئی کسی قسم کا خیال نہیں تھا، جتنی عورتیں تھیں یہ گھر کی، وہ آتے جاتے برا بھلا کہہ رہی تھی، سعید کو بھی گالیاں دے رہی تھی۔ اور ساتھیوں، اور اس دوران ہمارے کمرے بننے شروع ہو گئے، کیونکہ ہمارے پاس رہنے کے لیے کمرے نہیں تھے، اور امی جان جو کمرے خالی بھی تھے ان میں بھی اجازت نہیں دیتی تھی رہنے کی، تو کیونکہ مزدور لگے ہوئے تھے، تو سب کی خواہش تھی کہ یہ لڑکی جس کے ابھی بچہ پیدا ہوا ہے یہ اٹھ کے خود کام کرے۔ تو ساتھیوں، جو کہ میرے لیے بہت مشکل تھا، میرا خیال ہے دوسرا دن تھا، جو میں چپکے سے اپنی بڑی نند کو کہا، جو کہ بظاہر سب سے زیادہ کوآپریٹو اور میٹھی نظر آ رہی ہیں، انہیں میں نے کہا کہ باجی میں کیسے کام کر سکتی ہوں، جب میں کھڑی ہوتی ہوں میری ٹانگیں کانپتی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کیا کریں، مجبوری ہے۔ تو میں نے اپنے میاں سے کہا کہ میں آٹا کیسے گوندھ سکتی ہوں، میں نہیں گوندھ پاتی، تو انہوں نے کہا کچھ نہیں ہوتا، چادر لپیٹ لو، چادر باندھ لو اپنے ارد گرد، کر لو گی تم۔ تو ساتھیوں، یہ کیسا سفر تھا، یہ کیسے لوگ تھے؟ میں ہرگز بھی یہ نہیں بتانا چاہتی کہ یہ کوئی ظلم تھا، زیادتی تھی، لیکن اس قدر ناک بد اندیشی، اتنی خدا سے بے خوفی، کوئی خوف خدا نہیں۔ تو ساتھیوں، اگلی قسط کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔